अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ जो कि आज डेली डोज की सेकंड वीडियो है, इसमें आपको वेलकम करता हूं अपनी इस वीडियो में और अपने इस चैनल में। दोस्तों, ये वीडियोस बनाने का मेरे अंदर किस तरह से मैं ख्याल आया कि इन वीडियोस को बनाना चाहिए। बहुत सारे दोस्त ऐसे हैं जो कि कर सकते हैं इसको आज डेली डोज को, लेकिन सिर्फ और सिर्फ इसी डर से नहीं कर पा रहे कि ये मुश्किल है, इसमें हमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आएगी, हमें ज़ुबान नहीं आती कुछ। मैं ये नहीं कहता कि वो लोग जिनको बिल्कुल पढ़ना लिखना नहीं आता वो कर सकते हैं। मैं कम से कम ये ज़रूर कहूँगा कि जो लोग थोड़ा बहुत जानते हैं वो अगर हिम्मत करें, इसको समझें, इसके टिप्स एंड ट्रिक्स को थोड़ा सा जान लें, तो इंशाअल्लाह ताला कोशिश करने से कोई भी चीज़ नामुमकिन नहीं है। तो मुमकिन हो सकता है कि वो भी पास करें। तो अब मैंने ये सोचा है कि मैं इस कोर्स को स्टार्ट करने लगा हूँ, इसको ज़्यादा से ज़्यादा इजी तरीके के साथ जो है वो मरतब करूँ, ताकि वो दोस्त जो कि मिडिल पास हैं, जो मैट्रिक पास हैं, वो भी इजीली इसको कर सकें बगैर किसी स्कूल को ज्वाइन किए। तो इसमें मैं बहुत बेसिक लेवल पे इस कोर्स को स्टार्ट करूँगा और बहुत बेसिक लेवल की सारी चीज़ें जो है आप लोगों के साथ शेयर किया करूँगा। इसमें मीनिंग्स कुछ भी जो छोटा से छोटा पॉइंट है वो भी ऐसे समझाने की कोशिश करूँगा जिस तरह के बिल्कुल प्राइमरी लेवल पे समझाया जाता है। दोस्तों, आज इस वीडियो में जो इंट्रोडक्टरी वीडियो है, ये जो आज डेली डोज की है, इसमें जो आज हम बातें करेंगे वो इसका इंट्रोडक्शन है इस किताब का, इस कोर्स का। वो ये है कि स्पेन की नेशनलिटी, जैसा कि पहले ये सारी रिक्वायरमेंट नहीं थी, जब से ये रिक्वायरमेंट आई है आपको पता है कि काफ़ी दोस्त जो हैं वो बड़ी इजीली पास करने के बाद नेशनलिटियाँ ले चुकी हैं और काफ़ी ज़्यादा ने जमा करवाई और बहुत ज़्यादा जमा करवाने वाले आने करीब। और आपको पता है कि हर महीने बेशुमार जो स्टूडेंट्स हैं, जो नेशनलिटी के उम्मीदवार हैं, वो इसका एग्ज़ाम दे रहे हैं इसकी तैयारी करने के बाद, और बहुत बड़ी तादाद में जो दोस्त हैं वो पास हो रहे हैं। इसमें क्या है, ये आज डेली डोज जो है ये बेसिक लेवल, इंट्रोडक्टरी लेवल का थोड़ा सा हाई लेवल है। इसमें ये होता है कि आपको बेसिक लेवल से थोड़ा सा मीडियम लेवल पढ़ाया जाता है, उसका एग्जाम लिया जाता है और आपकी स्पेलिंग चेक की जाती है कि क्या आप बेसिक पे पूरा उतरते हैं। ये दोस्तों कोई भी हाई लेवल स्पेनिश का कोर्स नहीं है, इसमें आपको सिर्फ और सिर्फ बेसिक जानना ज़रूरी है। आपको स्पेनिश की बेसिक आनी चाहिए इसको पास करने के लिए। जब जो आज डेली डोज है, जब आपको बेसिक आती है तो आप इस पे पास होने के बाद नेशनलिटी अप्लाई करने के अप्रूव हो जाते हैं। तो इसमें जो सबसे मेन बात है वो है कि आपको कंसंट्रेशन जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा इसको देनी पड़ेगी, तवज्जो देनी पड़ेगी। अब इस बुक के हम नेक्स्ट चैप्टर्स पे जाएंगे। मैं इस वीडियो में आपको उसका नौ हो समझाऊंगा, किस तरह से ये मरतब की गई है बुक, किस तरह से हम इसको पढ़ेंगे, कौन कौन से चैप्टर जो हैं वो पढ़ेंगे और इसका पैटर्न क्या है तैयारी करने का। ये सारी चीज़ें जो है हम इंशाल्लाह ताला इससे स्टार्ट करते हैं। जी दोस्तों, जी हम अपनी नेक्स्ट स्टेप की तरफ जा चुके हैं। बुक का ये आपके सामने बुक है, ये जो ओपन बुक है, इसका जो पेज है आपको मैं अभी दिखाता हूँ। हमने ये पेज, इसका जो पहला पेज है जिस पे सारे चैप्टर इंट्रोडक्टरी उन्होंने बताए हुए हैं, वो अभी हम उसको देखेंगे, उस पर बात करेंगे। तो सबसे पहले तो बात करने से पहले मैं आप लोगों को थोड़ा ज़बान के बारे में बताता चलूँ। दुनिया की कोई भी ज़बान होती है वो जो 4 हिस्सों पे डिवाइड होती है, चाहे आप वो इंग्लिश लगा लें, फ्रेंच, जर्मन, कोई भी दुनिया की ज़बान जब आपने सीखनी है या उसका एग्ज़ाम देना है तो वो 4 हिस्सों पे मुश्तमिल होता है। सबसे पहले तो आपका जो है लिखने क्या वो प्रैक्टिस चेक करते हैं कि क्या आपको वो ज़बान लिखनी आती है। उसके बाद आपको जो है सुनने की ऑडियो, कन्वर्सेशन के ज़रिए, आपको ऑडियो के ज़रिए क्या आप सुन के अंडरस्टैंड वो ज़बान करते हैं। तीसरे नंबर पे होती है बोल के, क्या बोलने के आपको जो है बोल के वो ज़बान आती है। ये यानी कि 3 जो पोर्शन है ये आपके सामने आ चुके हैं। उसके बाद आपका इंटरव्यू होता है जो कि चौथा पोर्शन होता है, आपको बोलनी आती है या नहीं। ठीक है, ये 4 जो पोर्शन होते हैं इसमें दुनिया की हर ज़बान जो है वो कवर होती है। इसी तरह से स्पेनिश ज़बान भी उसी पैटर्न को फॉलो करते हुए वो 4 हिस्सों पे मुश्तमिल हो गई। हमारा ये तमाम कोर्स
اور ہمارا یہ تمام ایگزام بھی یہ 4 حصوں کا آپ سے لیا جائے گا، اور یہ کورس جو ہے اس کی تیاری بھی انہی 4 حصوں پہ لی جائے گی۔ سب سے پہلے جو حصہ ہے آپ کو یہ میں بتاتا چلوں، اس بک میں یہ ایگزام نمبر 1، ایگزام نمبر 2، 3، 4، 5 یعنی کہ 1، 2، 3، 4 اور 5 حصوں پہ یہ ایگزام مشتمل ہوں گے۔ اس کے اب میں تھوڑا سا بتا دوں آپ کو، جو پہلا ایگزام ہوگا ہماری تیاری، یہ دوستو ایگزام سے مراد ہمارا آپ کہہ سکتے ہیں سیکشن، ٹھیک ہے۔ یہ جو ہے ہمارا ایگزام نمبر 1، یہ 1 سیکشن ہے، 2 ہے، 3 ہے، 4 ہے، 5 ہے، یہ پریکٹس کا انہوں نے سیکشن بنائے ہوئے ہیں۔ ایگزام سے مراد سیکشن لگا لیں آپ۔ لاس پرسونا سی بیوندا، جو پہلا سیکشن ہے نا، اس میں ہم نے بات کرنی ہے پرسوناز اور بیوندا کی، لوگ اور ان کی رہنے کی جگہ، جو جہاں پہ ہم رہتے ہیں اور لوگوں کے درمیان، یہ اسی موضوع پہ یہ چاروں آپشن ہوں گے۔ آپ کا لکھائی چیک کی جائے گی، آپ سے بول کے چیک کیا جا سکتا ہے، ٹھیک ہے، آپ سے جو ہے ایسے لکھوایا جا سکتا ہے، آپ سے آئیڈیو سنوائی جا سکتی ہے۔ آئیڈیو میں مختلف آپشن ہوں گے، آپ کو وہ سنوا کے وہ خالی جگہ پر کرنی ہوگی۔ نیکسٹ ہم ایگزام میں ہر چیز کو کور کریں گے۔ اس کے بعد جو سیکشن نمبر 2 ہے، سیم لائک وہ بھی اسی طرح سے ہے، کمپرار، خریداری کا کمپرار اور کمیر فورا، ہم نے خریداری کرنی ہے، اور ریسٹورنٹ وغیرہ بھی کھانے کے بارے میں ہوگا۔ لا سلوٹ جو تیسرا سیکشن ہوگا وہ صحت کے بارے میں، اور ایلیمنٹیشن یعنی کہ جو بھی آپ کھانے کا اور سلوٹ کا جو بھی فروٹس ویجیٹیبل صحت کے لیے، صحت کے حساب سے وہ سارا اس میں کور کیا جائے گا، کہ صحت کے لیے جو ہماری ضروریات زندگی میں جو ہم کھاتے ہیں وہ صحت سے انٹرلنک، اس کے بارے میں ساری بات ہوگی۔ اس کے بعد اسٹوڈیو کلتورا، معاشرتی طور پہ اور اسٹڈی کی طور پہ جو بھی ہمارا روزمرہ کی معاملات ہے، اس پہ یہ سیکشن نمبر 4 بنایا گیا ہے۔ اسی طرح سے ایگزام 6 ہے، ایگزام 6 میں کام کے بارے میں بات کی گئی ہے، کہ کام کے بارے میں تمام جو ہوگا وہ کام کے سلسلے میں ہوگا۔ اور جو نمبر 6 ہے، جو نیچے آپ کو میں لے چلتا ہوں اور اس کے بارے میں تھوڑا سا آپ کو دکھاتا ہوں۔ یہ جو نمبر 6 ہے، لوسیو لاس بیاخی ساری کمیونیکاسیون، یہ جو ہمارا بیاخی، اور آپ کو پتا ہے کہ جغرافی طور پہ جو کوئی بھی ملک ہوتا ہے، جو اس کا جغرافیہ کافی زیادہ امپورٹنٹ ہوتا ہے، یہ جغرافی پہ جو ہمارا بیاخی دوسرے ملکوں پہ جانا، انٹرلنک جیوگرافیکلی جو بھی ہمارا سارا معاملات ہوگا، اس میں اس کو کور کرے گا یہ سیکشن نمبر 6۔ یہ دوستو دیکھنے میں تھوڑا سا آپ کو ڈیفیکلٹ لگے گا، لیکن اتنا ڈیفیکلٹ یہ ایگزام نہیں ہے، بہت ایزی ہے۔ اب میں آپ کو تھوڑا سا بتاتا چلوں، یہ تو ہمارے سیکشن ہوگی۔ سیکشن کے اندر جو ہے وہ آپ چیپٹر سمجھ لیجیے، پرووا نمبر 1 ہے، پرووا نمبر 2 ہے، پرووا نمبر 3 ہے، پرووا نمبر 4 ہے۔ یہ جو ہے اب چیپٹر نمبر 1 سمجھ لیجیے، چیپٹر نمبر 2، چیپٹر نمبر 3 اور چیپٹر نمبر 4۔ اس کو چیپٹر کو آپ انگلش میں یا اردو میں چیپٹر کہہ سکتے ہیں، اسپینش میں اس کو اپرووا۔ تو اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کمریسیون دی لیکچورا، اس میں یہ اپرووا جو چیپٹر ہے، ان کے آگے تیراز ہوں گے۔ تیرا مطلب آپ اس کو سب چیپٹر لگا لیں، یعنی کہ سب سیکشن ہیں اس کے چیپٹر کے، جو کہ آگے جا کے ہم پڑھیں گے۔ یہ ساری چیزیں جو ہیں ہم نے کور کرنی ہے اس سیکشن میں، اس بک میں، اور یہ کرنے کے بعد جیسے یہ ہماری کمپلیٹ ہوگا یہ سارا کورس، تو انشاءاللہ تعالیٰ دیکھیے گا آپ کی کتنی زبردست تیاری ہو چکی ہوگی، اور آپ زبردست طریقے سے اپنا جو ایگزام ہے وہ پاس کر سکیں گے۔ تو دوستو یہ تھی آج کی انٹروڈکٹیو ویڈیو عادل دوست کی۔ نیکسٹ ویڈیو سے انشاءاللہ تعالیٰ ہم باقاعدہ طور پہ اپنے ایگزام کی پریپریشن جو ہے وہ سٹارٹ کر دیں گے۔ دوستو یہ جو انٹروڈکٹیو ویڈیو تھی یہ بنانی بھی ضروری تھی، تاکہ جب نیکسٹ ہم اپنی پریپریشن سٹارٹ کریں گے، تیاری شروع کریں گے عادل دوست کی، تو آپ کے ذہن میں جو کویسچن وغیرہ آئیں گے وہ آلریڈی کلیئر ہو چکے ہوں گے۔ پھر بھی اگر آپ کے ذہن میں کوئی ایسا کویسچن ہو جو آپ پوچھنا چاہتے ہو، یا اس کی نالج لینا چاہتے ہو ایگزام کے بارے میں، اس کی ساری پریپریشن کے بارے میں، تو آپ ویڈیو کے نیچے کمنٹ سیکشن میں کمنٹ کر سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ جو نیکسٹ ویڈیو سے ہم اس کی باقاعدہ طور پہ پریپریشن شروع کریں گے، اور میں انشاءاللہ تعالیٰ اس کورس میں دوستوں چھوٹے سے چھوٹے لیول پہ جو ہے اپنے اس کورس کو کور کروں گا۔ بے شک جتنی بھی زیادہ ویڈیوز بنانی پڑی وہ بنا کے اس کو تمام جو کورس ہے ہمارا اس کو کور کریں گے، اور کوشش کروں گا کہ جو کم سے کم بھی پڑھے لکھے ہیں وہ بھی میرے اس کورس کو پریپیئر کر کے ایگزام میں انٹر ہو سکے اور پاس ہو سکے۔
दुआओं में याद रखिएगा, मिलेंगे अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।